अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं मोहम्मद ख़ान आप तमाम लोगों का तहे दिल से इस्तक़बाल करता हूँ अल-बुख़ारी यूट्यूब चैनल पर। मुहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे अज़ीमुश्शान और जलीलुल क़द्र सहाबी रसूल के बारे में जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी दीन इस्लाम की नशर व इशाअत के लिए वक़्फ़ कर दी। अपनी ज़िंदगी का एक एक लम्हा इस्लाम की बक़ा और तहफ़्फ़ुज़ के लिए वक़्फ़ कर दिया। अपने खून का आखिरी क़तरा तक दीन इस्लाम के लिए बहाया। ऐसे सहाबी रसूल कि जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये जन्नती हैं, दुनिया में ही उनको जन्नत की बशारत और खुशखबरी सुना दी थी। और आज के इस छठे एपिसोड में हम जिस सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करेंगे उनका इसमें गिरामी है हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। तो आइए शुरू करते हैं। हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मुकम्मल नाम कुछ यूँ है। सईद बिन ज़ैद बिन अम्र बिन नुफ़ैल अल-क़ुरशी अल-अदवी, आपकी कुन्नियत अबुल अअवर है। वालिद गिरामी का नाम ज़ैद बिन अम्र बिन नुफ़ैल अल-क़ुरशी अल-अदवी है। वालिदा माजिदा का नाम फ़ातिमा बिनते बाजा बिनते उमैया है। आपकी विलादत 22 साल क़ब्ल हिजरत मक्का मुकर्रमा में ही हुई। हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु साबिक़ून अव्वलून में से हैं। आप जिस वक्त इस्लाम कबूल किए थे आपसे पहले तकरीबन 13 लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया था और मुसलमानों की तादाद उस वक्त 13 थी। आपके साथ आपकी बीवी फ़ातिमा बिनते ख़त्ताब ने भी इस्लाम कबूल किया, जो कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बहन है। और अपने इस्लाम कबूल करने को हज़रत उमर से इन दोनों ने मख्फ़ी रखा। मगर एक दिन जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तलवार निकाल कर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के इरादे से निकले तो रास्ते में नुआइम बिन अब्दुल्लाह अल-क़ुरशी अल-अदवी से मुलाकात हो गई। और जब उन्होंने दरियाफ़्त किया वजह इस तरह जाने की तो हज़रत उमर ने बतलाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करना है। जिसके बाद हज़रत नुआइम ने कहा कि पहले अपने घर का हाल दरियाफ़्त करो, अपने बहन और बहनोई का हाल दरियाफ़्त करो। उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। फिर वहाँ से हज़रत उमर मुड़े सीधा अपने बहन बहनोई के घर आए। बाकी आगे क्या हुआ, किस तरह हज़रत उमर ने इस्लाम कबूल किया, तमाम वाक़या आप तमाम लोग जानते हैं। हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अशराफ़ क़ुरैश में से थे, अकाबिर क़ुरैश में से आपका शुमार होता था। इसी वजह से आपको उतना नहीं सताया गया जितना कि कमज़ोर मुसलमानों को सताया गया। इसीलिए आपने हबशा की तरफ हिजरत नहीं की। लेकिन जब मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत किया गया तो उस काफ़िले में आप भी शामिल थे और आपकी बीवी आपके साथ थी। हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु काफ़ी शुजा और बहादुर इंसान थे। दिलेरी और बेबाकी में अपनी एक अलग ही मिसाल रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयाती मुक़द्दसा के अंदर जितनी भी ग़ज़वात की, जितनी भी जंगें लड़ी, उन तमाम में आप शरीक रहे, उन तमाम में आप हादिर रहे, सिवाय ग़ज़वा बद्र के। क्योंकि ग़ज़वा बद्र में कुछ ऐसा हादसा पेश आया कि कुफ़ार मक्का का जो तिजारती काफ़िला था, जो शाम से मक्का वापस जा रहा था, उसकी ख़बर लाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सईद बिन ज़ैद और हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा को भेजा। और ये दोनों गए थे ख़बर लाने। लेकिन जब ये लोग वापस आए उस वक्त तक जंग ख़त्म हो चुकी थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हो चुके थे। उसके बाद जितनी भी ग़ज़वात में, ग़ज़वा बद्र के बाद पेश आने वाली तमाम ग़ज़वात में, तमाम जंगों में आप शामिल हैं और अपनी जवां मर्दी का आपने लोहा मनवा लिया और अपनी शुजाअत व बहादुरी तमाम अतराफ़ में फैला दी। मुस्नद अहमद इब्न हम्बल में एक रिवायत मौजूद मिलती है। हज़रत सईद बिन जुबैर बयान करते हैं कि हज़रत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, तलहा, ज़ुबैर, सअद, सईद और अब्दुर्रहमान इब्न औफ़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम अजमाइन, ये तमाम लोग ग़ज़वात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे हुआ करते थे। यानी जंगों में, जितनी भी जंगें हुई उन जंगों में ये तमाम लोग अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे खड़े रहते थे और जब नमाज होती थी तो नमाज में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे रहते थे। हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की इस रिवायत से हम इस बात का बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप कितने बहादुर और शुजा इंसान थे कि जंगों में हमेशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे हुआ करते थे ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कोई हमला ना कर सके और अपनी जान निसार किया करते थे। ये तमाम चीज़ें इस बात पर दलालत करती हैं कि शुजाअत व बहादुरी के अंदर आप अपनी एक अलग ही मिसाल रखे हुए थे।
حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ جس طرح میدان کارزار کے ایک بہت بڑے شہسوار تھے، بالکل اسی طرح علمی میدان کے آپ کافی ماہر شہسوار تھے۔ تعلیم و تعلم سے وابستگی آپ کو ہمیشہ سے ہی رہی ہے۔ آپ کی حیات مبارکہ کا ایک روشن باب، ایک روشن مینار تعلیم و تعلم سے وابستگی اور شغل رہا ہے۔ اس کا اندازہ ہم آپ کی حدیثوں سے لگا سکتے ہیں، آپ کی روایتوں سے لگا سکتے ہیں، جن میں سے 2 روایتیں متفق علیہ ہیں، 3 روایتیں صحیح بخاری میں ہیں اور 2 روایتیں صحیح مسلم میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ مسند احمد بن حنبل کے اندر 28 روایتیں موجود ہیں اور مسند بقی بن مخلد کے اندر 48 روایتیں آپ کی موجود ہیں۔ اور جلیل القدر صحابہ کرام، بڑے بڑے راویان حدیث نے آپ سے روایتیں بیان کی ہیں، جن میں سے سر فہرست حضرت عبداللہ بن عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، عمرو بن حریث، ابو الطفیل عامر بن واثلہ الکرانی، سعید بن مسیب، عروہ بن زبیر وغیرہم ہیں۔ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات گرامی کئی ساری فضیلتوں کی حامل ہے، کئی سارے مناقب آپ کے بارے میں وارد ہیں۔ احادیث نبویہ کے اندر کئی فضیلتیں آپ کی بیان کی گئی ہیں، جن میں سے سب سے بڑی اور سب سے اہم فضیلت تو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اس دنیا کے اندر ہی جنت کی بشارت دے دی تھی، جنت کی خوشخبری آپ کو اس دنیا میں ہی سنا دی تھی اور لوگوں کو بتلا دیا تھا کہ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ جنتی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی احادیث نبویہ میں اور بھی بہت ساری فضیلتیں آپ کی وارد ہیں۔ آپ کی ذات گرامی اخلاق حسنہ کا پیکر مجسم ہے، اوصاف حمیدہ کا ایک روشن مینار ہے۔ صوم و صلاۃ، تقوی پرہیزگاری، امانت و دیانت، صدق و صدقہ، صداقت و شجاعت، اسی طریقے سے دلیری اور بہادری، یہ تمام اوصاف حمیدہ آپ کے اندر کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھیں۔ اور اس کے علاوہ بھی جتنے بھی نیک اعمال ہوتے ہیں، جتنی بھی اچھی صفتیں ہوتی ہیں، اچھے اخلاق اور اچھی عادتیں ہوتی ہیں، وہ تمام کی تمام آپ کے اندر موجود تھیں اور آپ کافی نیک اور صالح انسان تھے۔ آپ کی وفات سن 51 ہجری مدینہ منورہ سے 10 میل دور مقام عقیق میں ہوئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کی تجہیز و تکفین حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے کی۔ اللہ رب العالمین آپ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ آپ کو نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، تو جیسا کہ آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم تمام لوگوں نے دیکھا کہ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے کس طرح سے دین اسلام کی خدمت کی، کیا قربانیاں آپ نے پیش کی، کن مصائب و آرام سے آپ کو دوچار ہونا پڑا، دین اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے، دین اسلام کی بقا اور تحفظ کے لیے آپ نے کیا کیا قربانیاں پیش کی، کن کن مصائب و آرام سے آپ کو دوچار ہونا پڑا، یہ تمام چیزیں آج ہمارے سامنے ہیں۔ بس ضرورت ہمیں اس بات کی ہے کہ ہم اسے پڑھیں، اسے یاد کریں، اپنے ذہن و نقوش میں اسے بٹھائیں اور اپنے بعد آنے والی نسلوں کو انہیں دیں، ان کے سبق پڑھائیں اور اسے اپنی زندگیوں میں نافذ کرنے کی کوشش کریں۔ آج کے اس ایپیسوڈ میں آپ تمام لوگوں سے میرا سوال یہ رہا کہ حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت اسلام قبول کیے تھے، آپ سے پہلے کتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا تھا؟ اس کا جواب آپ کو آج کی اس ایپیسوڈ میں مل جائے گا۔ آپ اگر اسے دھیان سے دیکھیں تو اس کا جواب انشاءاللہ ضرور دے لے جائیں گے، اور اگر آپ کا جواب صحیح رہا تو انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے آپ کے جواب کو ہم ڈسپلے پر شو کریں گے۔ اور جہاں تک رہی بات پچھلے ایپیسوڈ کے سوال کی، تو جنہوں نے اس کا صحیح جواب دیا ہے وہ یہ رہے۔ تو جہاں تک رہی بات پچھلے ایپیسوڈ کے سب سے خوبصورت تبصرے کی، کہ پچھلے ایپیسوڈ کا مکمل ایپیسوڈ کا جنہوں نے سب سے خوبصورت تبصرہ پیش کیا ہے اور بیسٹ کمنٹ ونر کا ایوارڈ جنہیں دیا جاتا ہے وہ یہ رہے۔ اب آج کی ویڈیو میں یہیں تک، ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، اگلی ویڈیو میں ایک نئی صورت کے ساتھ اور ایک عظیم الشان اور جلیل القدر سیرت کے ساتھ۔ جب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، سرکشت رہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تو ہم تمام لوگوں کے ایمان کو صحابہ کرام کے ایمان کی طرح بنا، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔